अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी रोज़ाना दूध का गिलास ला कर देती, कहती जल्दी से पी लो ताकतवर रहोगे। मैं भी जल्दी दूध पी लेता, लेकिन जैसे ही दूध पीता तो आंखों में गनूदगी छाने लगती और फ़ौरन ही नींद आ जाती। सुबह उठता तो पूरे जिस्म में दर्द होने लगता। मुझे बीवी पर शक होने लगा। एक रात मैंने दूध नहीं पिया और ऐसे ही सो गया। रात को जो मंजर मैंने देखा तो जान निकल गई, क्योंकि मेरी बीवी तो। नाजरीन, मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं ये जान नहीं पा रहा था जो कुछ मेरी बीवी ने किया उस पर यकीन करूं या नहीं। अब तक मेरे हवास अजीब से हो रहे थे। मेरा दिल ये मानने को बिल्कुल तैयार ना था कि मेरी बीवी ऐसा कुछ कर सकती है। मेरा नाम दिलावर मलक था। मैं एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। आप ये भी कह सकते हैं कि मैं मुंह में सोने का नवाला लेकर पैदा हुआ था। मेरे बाबा साहब का ताल्लुक़ एक जागीरदार ख़ानदान से था। दौलत, आसाइश, इज़्ज़त, हर चीज़ गोया हमारी ग़ुलाम थी। हमारी बहुत सारी ज़मीनें थी। मैं अपने पूरे ख़ानदान में इकलौता लड़का था। हमारे ख़ानदान में लड़कियों को बोझ समझा जाता था। उनकी कोई इज़्ज़त नहीं होती थी। माँ, बहनों और बीवियों को पैर की जूती समझा जाता था। घर की औरतों की हिम्मत नहीं होती थी कि वो ऊंची आवाज़ में बोल भी सकें। शायद औरतों पर होने वाली ज़्यादती की वजह से अल्लाह ताला ने हमारे ख़ानदान में लड़कियों की कसरत रखी थी। मेरी एक बहन भी थी, बाकी मेरे चाचा ताया सबकी बेटियां ही थी। मैं पूरे ख़ानदान का इकलौता लड़का होने की बदौलत सबका ही लाडला था। मेरी हर बात मानी जाती, हर ख्वाहिश का हुक्म का दर्जा मिलता। मेरी बहन को पढ़ने का बहुत शौक़ था, लेकिन हमारे ख़ानदान की फरसूदा रवायत के बिना पर उसकी छोटी उम्र में ही शादी कर दी गई। मैं जब छोटा था तब से अब तक ये सब देख रहा था। जब जब अपनी माँ और बहन को तड़पते देखता, मुझे हमारे ख़ानदान के मर्दों से नफ़रत सी महसूस होती थी। था तो मैं भी उसी ख़ानदान का, लेकिन मेरी सोच और फितरत उस सब के बरक्स थी। मैं आला तालीम हासिल करने के लिए शहर जाना चाहता था ताकि कुछ बन सकूं, इन सालों से चलती फरसूदा रवायत के ख़िलाफ़ जा सकूं, औरतों को उनका हक़ दिला सकूं। मैंने जब अपनी ख्वाहिश अपने बाबा साहब के सामने रखी तो वो फ़ौरन इनकार कर गए। कहने लगे, तुम तो मेरे शहज़ादे हो, जो कुछ भी मेरा है सब तुम्हारा ही तो है, तो तुम क्यों, क्या ज़रूरत है ये फालतू के खराफात पालने की। मेरे बाबा साहब के लहजे में मान और गुरूर झलक रहा था। बाबा साहब, मैं कुछ बनना चाहता हूँ, अपना नाम बनाना चाहता हूँ, कुछ करके दिखाना चाहता हूँ। मैं नरम लहजे में अपने बाबा साहब को मनाने की कोशिश करने लगा। मुझको मालूम था बाबा साहब मान जाएंगे। हुआ भी यही, बाबा साहब मान गए। मैं अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए शहर पहुंच गया। मैं अपनी तालीम पर खूब ज़ोर दे रहा था। मैं जानता था अगर मैंने मेहनत की तो अपनी गांव की औरतों की ज़िंदगी बदल सकता हूं। मैं गांव कम ही जाता था। वक्त कुछ और आगे बढ़ा। मैं अपनी तालीम मुकम्मल करने ही वाला था कि मेरी मुलाकात एक लड़की से हुई। गोरा रंग, पुरकशिश नकोश, शहद रंग आँखें, नॉर्मल कद। मैं अपने आप को उसकी ओर बढ़ने से ना रोक सका। जहाँ वो जाती वहीं पहुँच जाता। हर वक्त मेरी निगाहें उसकी मुंतज़िर रहती थी। आहिस्ता आहिस्ता मैं उस हल्की फुल्की बात करने लगा तो मुझे मालूम हुआ कि उस लड़की का नाम मेहर है और वो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है। उसके वालिद का चंद साल पहले इंतकाल हो चुका है। मेहर के माँ बाप ने पसंद की शादी की थी, जिसकी वजह से उसकी दादी लोगों ने उनसे किता ताल्लुक़ कर लिया था। मेहर की मामा अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। मेहर के नाना नानी का गुज़र वक्त के साथ इंतकाल हो चुका था। अब मेहर और उसकी मामा दोनों तन्हा एक दूसरे का सहारा थी। घर का गुजर बसर करने के लिए मेहर की वालदा मोहल्ले वालों के कपड़े सिलाई करती थी। मेहर अपनी मेहनत और लगन के बिना पर स्कॉलरशिप हासिल करके तालीम हासिल कर रही थी। ये सब जानने के बाद मैं मेहरू से और ज़्यादा मुतासर हो गया। मेरे इम्तहान चल रहे थे, उससे मुझे डिग्री मिल जाती। मैं कश्मकश में था कि किस तरह मेहरू को अपने दिल की बात बताऊं। आखिर एक दिन हिम्मत जमा करके मैंने मेहरू से इजहार मोहब्बत कर ही दिया। मेहरू ने जब सुना तो गुस्सा हो गई और कहने लगी, देखें, ये सब मुमकिन नहीं, हमारे दरमियान बहुत ज़्यादा क्लास डिफरेंस है। आप ये सब भूल जाएं और मेहरबानी करके वापस मेरे रास्ते में मत आइएगा। आपके वालिदैन कभी नहीं मानेंगे। वैसे भी मैं किसी और को पसंद करती हूँ और उससे ही शादी करूँगी।
میں مہرو کی بات سن کر افسردہ ہو گیا، لیکن مہرو آخری بات نے میری اندر بوجھ سا برپا کر دیا تھا۔ میں غصے سے گاؤں پہنچا اور اپنے بابا صاحب سے کہا مجھے مہرو سے شادی کرنی ہے، لیکن بابا صاحب نہیں مانے۔ میں نے دھمکی دی کہ اگر میری شادی مہرو سے نہیں ہوئی تو میں اپنے آپ کو ختم کر لوں گا۔ میں غصے میں پاگل ہو چکا تھا۔ میں کیا کر رہا تھا مجھے خود نہیں پتا تھا۔ بہت سی لڑکیاں مرتی تھیں مجھ پر، لیکن مہرو نے میرے منہ پر انکار کر کے میری انا پر گہرا وار کیا تھا۔ آخر میں تھا تو ملک خاندان کا ہی خون۔ میرے خون میں اندر انا کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آخر جیت میری ہی ہوئی اور بابا صاحب میرا رشتہ لے کر مہرو کے گھر پہنچ گئے۔ اس طرح مہرو کے نہ چاہنے کے باوجود مہرو میری شریک حیات بن کر حویلی میں آ گئی۔ میری بیوی مہرو تھوڑے دن تک تو مجھ سے کھچی کھچی رہی، لیکن پھر دھیرے دھیرے ٹھیک ہونے لگی۔ میں سمجھا شاید وہ حقیقت کو تسلیم کر چکی ہے۔ وہ سب کے ساتھ اچھے سے پیش آتی، مجھ سے بھی نہایت احترام سے بات کرتی تھی۔ گزرتے وقت کے ساتھ میں اپنے گاؤں کے فرسودہ رواج کچھ حد تک ختم کرنے میں کامیاب ٹھہرا۔ گاؤں کا نظام اب میرے ہاتھ میں تھا۔ میں اچھے سے جانتا تھا تعلیم کی قدر و قیمت کو، اس لیے میں نے گاؤں میں لڑکیوں کے لیے اسکول اور کالج بنوائے۔ شروع میں بابا صاحب اور دوسرے مردوں نے اعتراض اٹھایا، لیکن میری ضد کے آگے ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ میری بیوی مہرو کی عادت تھی، روزانہ رات سونے سے پہلے دودھ کا گلاس مجھے لا کر دیتی تھی اور کہتی تھی جلدی سے پی لو، طاقتور رہو گے۔ میں ہنس دیتا، پھر جلدی دودھ پی لیتا تھا، لیکن کچھ عرصے سے مجھے محسوس ہونے لگا تھا کہ میں جیسے ہی دودھ پیتا ہوں میری آنکھوں میں غنودگی چھانے لگتی ہے اور فوری طور پر نیند آ جاتی ہے۔ جب صبح اٹھتا تو پورے جسم میں درد ہونے لگتا۔ کچھ دن تو ایسے چلتا رہا، لیکن پھر مجھے اپنی بیوی پر شک ہونے لگا۔ ایک رات جب میری بیوی نے مجھے دودھ لا کر دیا تو میں نے وہ موقع دیکھ کر پھینک دیا اور اپنی بیوی کو ایسے ظاہر کیا کہ جیسے دودھ پی لیا۔ میں دودھ پیے بغیر ایسے ہی سو گیا۔ رات کو جو منظر میں نے دیکھا تو جان نکل گئی، کیونکہ میری بیوی تو موبائل پر کسی سے بات کرنے میں مصروف تھی اور کہہ رہی تھی ہاں ہاں عمر میں باقاعدگی سے دودھ میں سلوپ وائز ملا کر دے رہی ہوں، بس بہت جلد ہماری جان چھوٹ جائے گی اور میں اس زبردستی کے بندھن سے آزاد ہو جاؤں گی۔ میں سن سا ہو گیا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ مہرو اتنا بھی گر سکتی ہے کہ میری جان لینے پر ہی آ گئی۔ میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، سینے میں درد سا ہونے لگا۔ کیا میری محبت میں اتنی طاقت بھی نہیں تھی کہ مہر کا دل پگھلا سکے؟ میں آنکھیں بند کرتا اپنے آپ سے جنگ لڑ رہا تھا۔ خود سے لڑتے لڑتے نہ جانے کب نیند کی وادیوں نے مجھے اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ مجھے علم نہ ہو سکا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو رات کا منظر میری آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی مانند چلنے لگا۔ مجھے اب بھی لگ رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ ابھی آنکھ کھلے گی اور سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں سوچ سوچ کر بیمار رہنے لگا۔ میرا چکر مرجھا سا گیا۔ پھر آخر کار میں نے اپنے دل کو مضبوط کر کے یہ فیصلہ کیا کہ اب مزید میں مہر کو اپنے آپ سے زبردستی باندھ کر نہیں رکھوں گا اور اسے آزاد کر دوں گا۔ آخر میں نے اپنی یہ سوچ مہر کو گوش گزار دی اور اس سے کہا کہ وہ کوئی بھی فیصلہ لے سکتی ہے۔ مہر میری بات سن کر شرمندہ سی ہو گئی اور مجھ سے معافی مانگنے لگی۔ میں نے مہر سے کہا کہ غلطی میری ہی تھی، میں خود غرض ہو گیا تھا، صرف اپنے بارے میں سوچ رہا تھا۔ میری بات سن کر مہر کہنے لگی، نہیں ایسی بات نہیں ہے، سچ تو یہ ہے میں نے کبھی کسی سے محبت کی ہی نہیں تھی۔ وہ تو میری کلاس کا ایک لڑکا مجھے پسند کرتا تھا۔ جب آپ نے مجھ سے اظہار محبت کیا تو میں خوف زدہ ہو گئی۔ ہم مڈل کلاس فیملی والوں کی عزت ہی ان کے لیے سب کچھ ہوتی ہے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں کسی ایسے راستے کی مسافر بنوں جس کی منزل کا کچھ پتہ نہ ہو۔ اس وقت میرے ذہن میں کچھ سوال نہیں آیا تو میں نے وہ جھوٹ بول دیا تاکہ آپ میرا پیچھا چھوڑ دیں۔ پھر ایک رات اسی لڑکے کی کال آئی اور مجھے اکسانے لگا، کہنے لگا کہ اس نے تم سے زبردستی شادی کی ہے وغیرہ وغیرہ۔ اس کی باتوں میں آ کر مجھ پر بھی شیطان چھانے لگا اور میں انتہائی گراہوم کام سر انجام دینے لگی۔ لیکن 3-4 دن ہی میں نے وہ دودھ دیا آپ کو۔ اس کے بعد میرا زمین مجھے اندر سے جھنجھوڑنے لگا۔ میں آپ کو یہ سب بتانا چاہتی تھی، لیکن میں شرمندگی کے باعث بتا ہی نہیں سکی۔ پلیز مجھے معاف کر دیں۔
शायद आपके माफ़ करने से मेरे दिल पर पड़ा बोझ हट जाए। मेरी बीवी नदामत के आंसू बहाती मुझसे माफ़ी मांग रही थी। मैंने भी उसे माफ़ कर दिया। जो भी था, मैंने महर से सच्ची मोहब्बत की थी और मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती। वैसे भी नफ़रत किसी इंसान से नहीं बल्कि उसके अंदर मौजूद बुराई से करो। मुझे यकीन था कि मैं अपनी मोहब्बत और तवज्जो से अपनी बीवी के दिल में भी जगह बना ही लूँगा। स्कूल वगैरह तामीर के मराहल से गुजरकर एक खूबसूरत इमारत का रूप धार चुके थे। हमारे गांव की बच्चियां भी अब तालीम जैसा कीमती खजाना हासिल कर पा रही थी। महर स्कूल में बच्चों को पढ़ाने भी जाती थी। हमारे 2 बेटे भी थे। हम दोनों बहुत खुश थे और एक दूसरे के साथ पुरसुकून ज़िंदगी बसर कर रहे थे। हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी। अगर मैं अपनी बीवी की गलती की सज़ा में उससे किता ताल्लुक़ कर लेता या कोई और इंतहाई कदम उठा लेता तो मेरी मोहब्बत नहीं, फ़रेब और धोखा कहलाती। क्योंकि हम जिससे मोहब्बत करते हैं उसकी हर अच्छी बुरी आदत समेत अपनाते हैं, ना कि बुरे वक्त में उसका साथ छोड़ दें और धुतकार दें। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, उसे सोचने समझने की सलाहियत दी है। फिर भी हम बिना सोचे समझे जज्बात में आकर कोई ऐसा इंतहाई कदम उठा लेते हैं जिसकी वजह से बाद में हमको पछताना पड़ता है। खुदा ताला हमको भी हदायत दे और किसी बड़े गुनाह से बचने की तौफीक दे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।